स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा लेक्चर है डेवलपिंग मार्केटिंग इंफॉर्मेशन स्टेप्स इन मार्केटिंग रिसर्च प्रोसेस। तो इस मार्केटिंग रिसर्च प्रोसेस में 4 इससे फेज़ हैं। पहला है जी प्रॉब्लम एंड रिसर्च ऑब्जेक्टिव, डेवलप रिसर्चिंग प्लान फॉर कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन। तीसरा है इम्प्लीमेंट द रिसर्च प्लान, कलेक्ट एंड एनालाइज डाटा। चौथा इंटरप्रेट एंड रिपोर्ट फाइंडिंग। तो फर्दर हम इसको डिस्कस करेंगे। तो पहला है हमारा डिफाइनिंग द प्रॉब्लम एंड रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स। तो इसमें पहला है जी हमारा एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। इसमें ये देखेंगे कि एक्सप्लोरेटरी रिसर्च क्या है जी। Gathering preliminary information which helps define the problem better and suggest hypothesis is called exploratory research. Descriptive research क्या होगा जी हमारा, describe how things, market potential, attitude of consumers who buy the product is called descriptive research. इसी तरह तीसरा है कैजुअल रिसर्च। कैजुअल रिसर्च क्या है जी हमारा, टेस्ट हाइपोथेसिस अबाउट काज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप्स। तो ये हमारा तीनों जो है ये इससे क्लियर होते हैं। दूसरा हमारा पॉइंट है जी डेवलपिंग द रिसर्च प्लान। तो रिसर्च प्लान जो है हमारा वो क्या है जी, उसके बारे में हम देखेंगे। आउटलाइन सोर्सेज ऑफ एग्जैक्टिंग डाटा, spell out the specific research approaches, contract methods, sampling plans, instruments to gathering data। ये सारी चीज़ें जो है इसमें आ जाती हैं। अगर रिटर्न में रिसर्च प्लान को लिखा जाए तो मैनेजमेंट प्रॉब्लम्स, रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स, इंफॉर्मेशन नीडेड, हाउ द रिजल्ट्स विल हेल्प मैनेजमेंट डिसीजंस, और एंड पे बजट आ जाता है। तो ये सारी इसमें डेवलपमेंट मार्केटिंग इंफॉर्मेशन के मुताल्लिक किया था। अब हम शुरू करते हैं डेवलपिंग द रिसर्च प्लान। तो सबसे पहले हम लेंगे सेकेंडरी डाटा। क्या है जी, सेकेंडरी डाटा कंसिस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन दैट ऑलरेडी एग्जिस्ट समवेयर हैविंग बीन कलेक्टेड फॉर अनदर पर्पस। कि सेकेंडरी डाटा ऐसा डाटा है जो ऑलरेडी पहले एग्जिस्ट करता हो, किसी डाटा से हमने कलेक्ट किया हो और वहाँ पड़ा हो, तो वो हमारा सेकेंडरी डाटा कहलाता है। और इसी तरह प्राइमरी डाटा कंसिस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन गैदरिंग फॉर द स्पेसिफिक रिसर्च प्लान इज कॉल्ड प्राइमरी डाटा। कि जस्ट सिर्फ पहली फर्स्ट प्रायोरिटी पे उसको कलेक्ट किया गया हो और उस पर फर्दर काम ना किया गया हो, तो वो हमारा प्राइमरी डाटा कहलाता है। जैसे कि इसके एडवांटेज अगर देखें तो कॉस्ट, स्पीड, could not get data and otherwise, और दूसरा डिसएडवांटेज में इसके करंट, रिलेटिव, रेलेवेंट, एक्यूरेसी, इम्पार्शियल। तो ये सारे इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो जाएंगे। अब मार्केटिंग रिसर्च पे चलते हैं जी। प्लानिंग प्राइमरी डाटा कलेक्ट। तो सबसे पहले है जी हमारा, हम इसको करने जा रहे हैं रिसर्च अप्रोचेस को। तो पहला है हमारा इसमें रिसर्च अप्रोचेस। तो रिसर्च अप्रोचेस, दूसरा है कॉन्ट्रैक्ट मेथड्स, तीसरा है सैम्पलिंग प्लान, चौथा है रिसर्च इंस्ट्रूमेंट। तो रिसर्च अप्रोचेस में ऑब्जर्वेशनल रिसर्च, ये क्या होगा जी, ऑब्जर्वेशनल रिसर्च इन्वॉल्व्स गैदरिंग प्राइमरी डाटा बाय ऑब्जर्विंग रेलेवेंट पीपल, एक्शंस एंड सिचुएशंस। तो इन्वॉल्व क्या होगा जी, प्राइमरी डाटा, इसी में रेलेवेंट पीपल जो उससे मुतल्लिका होंगे एक्शन और सिचुएशन के लिहाज से। तो ये ऑब्जर्व जो किया हमने वो रिसर्च है। एथनोग्राफिक रिसर्च इन्वॉल्व्स सेंडिंग ट्रेंड ऑब्जर्व्ड टू वॉच एंड इंटरेक्ट विद कंज्यूमर्स इन देयर नेचुरल एनवायरनमेंट। तो ये ट्रेंड जो है हमारे ऑब्जर्वर वो इसको वॉच करते हैं, और ये एथनोग्राफिक रिसर्च कहलाता है। सर्वे रिसर्च, सर्वे रिसर्च इसमें आ गया दूसरी किस्म का। इज द मोस्ट वाइडली यूज मेथड एंड इज द बेस्ट डिस्क्रिप्टिव इंफॉर्मेशन, नॉलेज, एटीट्यूड, प्रेफरेंस एंड बाइंग बिहेवियर। तो ये हमारा सर्वे रिसर्च जो है उसमें ये हमारे सारे फीचर्स आ जाएंगे। तीसरा है जी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज बेस्ट फॉर गैदरिंग कैजुअल इंफॉर्मेशन, आम सी नॉर्मल होती है, जिसको काज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप भी कहते हैं। ये रूल है मार्केटिंग का
تو یہ ہمارا ایکسپیریمنٹل ریسرچ کہلاتا ہے، اور یہ چارٹ کی مدد سے بھی ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ مزید ہے جی ہمارا کانٹریکٹ میتھڈ، دوسرا ہے جی ہمارا کانٹریکٹ میتھڈ میں کیا ہے جی فوکس گروپس، 6 to 10 پیپلز مل کے جو ہے وہ ٹرین ماڈریٹر جو ہیں وہ یہ اس کو گروپ کو بناتے ہیں جس کو فوکس گروپ کہتے ہیں، اور اس میں مزید پھر کام انجام ہوتا ہے۔ کانٹریکٹ میتھڈس کے ہمارے ہیں جی کون کون سے ہیں جی، آن لائن مارکیٹنگ ریسرچ، اس کے بعد ہے جی انٹرنیٹ سروس، آن لائن پینلز، آن لائن ایکسپیریمنٹس، کلک اسٹریم ڈیٹا اور آن لائن فوکس گروپ، یہ سارے ہمارے کانٹریکٹ میتھڈس میں استعمال ہوتے ہیں، جس کے آن لائن ریسرچ میں ایڈوانٹیج ہے جی لو کاسٹ ہوتا ہے، سپیڈ زیادہ ہوتی ہے، ہائر رسپانس ریٹس ہوتا ہے، گڈ فار ہارڈ ٹو ریچ گروپس، جبکہ اس کے ڈس ایڈوانٹیج میں ریسٹرکٹیڈ انٹرنیٹ ایکسیس، ناٹ شیور ہو از آنسرنگ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ اس کے ڈس ایڈوانٹیج بھی ہیں اور اس کے ایڈوانٹیج بھی، دونوں ہم نے بیان کر دی۔ اب تیسری چیز ہے جی ہماری، تیسرا ریسرچ اپروچز کا پوائنٹ ہے جی سیمپلنگ پلان۔ سیمپل کیا ہے؟ سیمپل از دا سیگمنٹ آف دا پاپولیشن سلیکٹڈ فار مارکیٹنگ ریسرچ ٹو ریپرزینٹ دا پاپولیشن ایز اے ہول، مین ٹوٹل پاپولیشن، فرض کریں پورے پاکستان کی ٹوٹل پاپولیشن کا جو ایک پارٹ، ایک شہر کی پاپولیشن لیں گے تو وہ ہمارا سیمپل کہلائے گا، اور دین ان سیمپل کو امپلیمنٹیشن اپنی ریسرچ میں کریں گے۔ تو یہ سیمپلنگ جو ہوتے ہیں یہ کتنے قسم کی ہوتی ہیں؟ پروبیبلٹی سیمپلنگ ہوتی ہے اور ایک نان پروبیبلٹی سیمپلنگ ہوتی ہے۔ پروبیبلٹی سیمپلنگ میں سیمپل رینڈم سیمپل، سمپل رینڈم سیمپل، اسٹیٹیفائڈ رینڈم سیمپل، کلسٹر سیمپل، اور نان پروبیبلٹی میں کنوینئنس سیمپل، ججمنٹ سیمپل اور کوٹا سیمپل، یہ سیمپلنگ ہماری ہو جاتی ہے۔ اور چوتھی چیز ہے ہماری ریسرچ اپروچز میں ریسرچ انسٹرومنٹ۔ ریسرچ انسٹرومنٹ میں کویشچنر بھی ہوتے ہیں اور میکینیکل انسٹرومنٹ بھی ہوتے ہیں۔ کویشچنرز میں موسٹ کامن ایڈمنسٹریٹڈ ان پرسن، بائی فون اور آن لائن، فلیکسیبل، ریسرچ مسٹ بی کیئرفل ود ورڈنگ اور آرڈرنگ آف کویشچنز، یہ سارے کویشچننگ جو ہیں وہ اس سے ہی ہماری کویشچننگ جو ہے وہ عمل میں آتی ہے۔ تو اس کے بعد جو کویشچن ہے وہ ہمارے دو قسم کے ہوتے ہیں، کلوز اینڈ کویشچنز include all possible answers and subject make choice among them، یعنی یہ کلوز اینڈ ہے جس میں جو اسپیسیمن بنا ہوا ہے اسی کے لحاظ سے آپ اس کو کویشچن کو فلفل کر لیں گے، جبکہ اوپن اینڈ کویشچنز allow respondent to answer in own words میں وہ اپنا بیان کر سکتا ہے آنسر، تو یہ ہمارا اوپن اینڈڈ کویشچن ہے اور وہ ہے کلوز اینڈڈ کویشچنز۔ تو نیکسٹ ہمارا جی ریسرچ انسٹرومنٹس میں چیک آؤٹ، اسکینرز، پیپل میٹرز، نیرو مارکیٹنگ، میکینیکل ڈیوائس، یہ سارے ہمارے اس کے متعلق ہیں، اور یہ دو ہمارے پوائنٹ ہو گئے۔ تیسرا پوائنٹ ہمارا ہے جو اس میں امپلیمنٹ دا ریسرچ پلان اینڈ انٹرپریٹ اینڈ رپورٹنگ دا فائنڈنگ۔ تو اس میں کیا ہم کرتے ہیں؟ سب سے پہلے کولیکٹنگ دا انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں، دین پروسیس دا انفارمیشن، اسی انفارمیشن کی پروسیس اس کو کرتے ہیں، اور تھرڈلی کرتے ہیں یہ انالائز دا انفارمیشن، اس کو انالائز کرتے ہیں، سارے پروسیس سے گزارتے ہیں، اور دین انٹرپریٹ فائنڈنگ، اور اس کا رزلٹ جو ہے وہ اخذ کرتے ہیں، دین ڈرا کنکلوژنس، اور جو بھی اس کی کنکلوژن ہمیں ملتی ہیں وہ ہم اس کو ڈرا کرتے ہیں اور اس کو رپورٹ فارم میں لکھتے ہیں، اور وہ جو رپورٹ ہوگی وہ رپورٹ ہم رپورٹ ٹو مینجمنٹ، تو جو بھی ہم نے یہ کنکلوڈ کر کے اس کو رپورٹ فارم میں لکھ کے، تو یہ ساری جتنی بھی رپورٹ ہوگی ہم نے جو ریسرچ کے پروسیس سے گزاری ہے، تو یہ ہماری رپورٹ جو ہے ہم اس کو مینجمنٹ کو ارسال کر دیں گے یا اس کو دے دیں گے۔ تو یہ ہمارا مارکیٹنگ ریسرچ پروسیس کا کویشچن آتا ہے، اس کے یہ فیزز ہیں، اگر یہ چاروں فیزز درست لکھ دیے جائیں تو یہ اس کا پاسبل آنسر بنتا ہے۔ تو اس طرح یہ ہمارا کویشچن جو ہے یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے جی۔